नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पी न्यूज में महविश मकीन आपकी खिदमत में हाजिर। पेश है दिन भर की कुछ अहम खबरें। पहले सुर्खियों पर एक नजर। दरगाह हजरत बल में ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अजीम शान इज्तिमा, सईबुक से खानकाए मौला तक मीलाद का जलसा। दरगाह में अशोक स्तून की तनसीब पर तनाज़ा, वजीर आला ने सवाल उठाए। प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनाकिद। दरगाह में अशोक एम्बलम की तनसीब, आइन की खिलाफ वर्जी, एडवोकेट सैयद रियाज खावर। महबूब मुफ्ती ने वक्फ बोर्ड के खिलाफ दफा 295A के तहत कार्रवाई का किया मुतालबा। हजरत बल वाक़े पर तारिगामी बरहम, हुक्काम से माफी और अवामी जज्बात का एहतराम करने का मुतालबा। हजरत बल दरगाह में कौमी निशान की तोड़ फोड़ पर FIR दर्ज। सजाद लोन की हजरत बल तनाज़े पर पुरअमन रहने की अपील, सियासी रहनुमाओं को एहतियात बरतने का मशवरा। और महकमा मौसमियात की पेशगोई, कश्मीर में बारिश और गरज चमक के इम्कानात। अब खबरों की तफसील। नाज़रीन, ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर वादी कश्मीर में मजहबी जोश व जज्बे के साथ इबादत का एहतिमाम किया गया। हजारों अकीदतमंदों ने हजरत बल दरगाह और दीगर मज़ारात पर हाजिरी थी। 12 रबीउल अव्वल की शब लोगों ने शब बेदारी, दुरूद सलाम, नात खानी और खुसूसी दुआओं में हिस्सा लिया। सबसे बड़ा इज्तिमा हजरत बल दरगाह में मुनक्किद हुआ, जहां मर्द, खवातीन और बच्चे पूरी रात इबादत में मशगूल रहे। इधर हक्कानी मेमोरियल की जानिब से एक अजीम शान मीलाद के जलसे का सईबुक बड़गाम से खानकाए मौला तक इनेकाद किया गया, जिसमें सैकड़ों अकीदतमंदों ने शिरकत की। पेश है ये रिपोर्ट। वजीर आला जम्मू कश्मीर उमर अब्दुल्ला ने हजरत बल दरगाह में अशोक एम्बलम के निशान वाली तख्ती की तनसीब पर सवाल उठाते हुए कहा कि सरकारी अलामतों का इस्तेमाल मजहबी मकामात पर नहीं किया जाता। उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि मैंने किसी मस्जिद, दरगाह या मजहबी मकाम पर ऐसा निशान नहीं देखा। अगर काम अच्छा हो तो अवाम खुद पहचान लेते हैं, तख्ती लगाने की ज़रूरत नहीं होती। अगर गलती हुई है तो इसे तस्लीम किया जाए और माफ़ी मांगी जाए। वही नेशनल कॉन्फ्रेंस ने दरगाह सानिया पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की। मैंने अभी तक किसी भी मजहबी दायरे में, किसी भी फंक्शन में इस तरह का एम्बलम का इस्तेमाल होते हुए नहीं देखा है। तो क्या मजबूरी बनी थी कि हजरत बल के इस प्रोग्राम, इस पत्थर पे एक तो एम्बलम इस्तेमाल और फिर पत्थर लगाने की क्या जरूरत थी? क्या काम काफी नहीं था? दरगाह हजरत बल को ये सूरत जो है, ये शक्ल शेर कश्मीर शेख मोहम्मद अब्दुल्ला ने दिया था। मुझे तो बताइए ना, कहीं पे उन्होंने ऐसा पत्थर लगाया? आज भी लोग उनके काम को याद करते हैं, इस बात के बावजूद कि उन्होंने वहां अपने नाम का कोई पत्थर नहीं लगाया। पत्थर लगाने की जरूरत ही नहीं थी। अगर काम सही होता तो लोग खुद ब खुद उस काम को पहचान लेते। अब चलिए, उन्होंने गलती की, हो गया, नहीं होना चाहिए था। आपने पहले तो लोगों के जज्बातों के साथ खिलवाड़ हुआ, कम से कम उसके लिए तो माफी मांगी जाए। ये कहे कि ना हाँ जी हमसे गलती हुई, पत्थर पे ये होना नहीं चाहिए था, किसी ने नहीं किया। आप बाकी जो मजहबी दायरों में फंक्शन होते हैं जहाँ इस तरह के पत्थर लगते हैं, आप गूगल करके निकाल के देखिए, कहीं पे भी ये सरकारी एम्बलम जो है इस्तेमाल नहीं होता। सरकारी एम्बलम सिर्फ और सिर्फ सरकारी फंक्शनों में इस्तेमाल होता है। जो कल दरगाह शरीफ आस्थान में हुआ, हम उसको कंडम करते हैं, क्योंकि वायलेंस नेशनल कॉन्फ्रेंस ने आज तक न माना है, ना उसको कभी सपोर्ट किया है। इसका तरीका बेहतर हो सकता था, बेहतर तरीके से उसको हैंडल किया जा सकता था, लेकिन नहीं किया गया, क्योंकि इसमें रिलीजियस सेंटिमेंट जो है उसमें वो हर्ट हुए हैं। उसी के बरक्स कुछ ऐसी चीज़ें हुई जो नहीं होनी चाहिए, वो अफसोस है। लेकिन उसके बदले उनके ऊपर FIR और PSA की धमकी देना, मुझे लगता है वो बहुत सरासर गलत है और हम उसको सरासर कंडेम करते हैं। इधर जम्मू कश्मीर के मशहूर कानूनी माहिर सैयद रियाज खावर ने भी दरगाह में तख्ती पर अशोका एम्बलम तराश कर नस्ब करने पर कहा कि इस तरह के कौमी निशान सिर्फ सरकारी दफातर और तकरीबात में इस्तेमाल हो सकते हैं, जबकि इंडिया स्टेट ऑफ
ایکٹ 2005 کے تحت مذہبی یا نجی ادارے اسے بغیر مرکزی حکومت کی اجازت کے استعمال نہیں کر سکتے، اور اسلامی عقائد کے مطابق مساجدوں اور درگاہوں میں جانداروں کی تصاویر یا نقش و نگاری لگانا ممنوع ہے، جس کی آرٹیکل 25 ضمانت دیتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ حضرت بل جیسے مقدس مقام پر قومی نشان لگانا نہ صرف مذہبی جذبات کی خلاف ورزی ہے بلکہ قانونی طور پر بھی ناجائز ہے۔ اس میں قانونی نوعیت یہ ہے کہ آرٹیکل 25 انڈین کانسٹیٹیوشن مذہب کی گارنٹی دیتا ہے کہ کوئی بھی مذہب اپنی پریکٹس اپنی کانشنس کے مطابق کرے، پروپیگیٹ کرے، پروفیس کرے۔ لہذا اسلام میں یہ ہاتھی شیروں کی تصویریں نہیں ہو سکتی کسی مسجد میں، کیونکہ نیشنل ایمبلم جو ہے اس میں تو ہاتھی، گھوڑے، شیر کی تصویر ہے، تو یہ لہٰذا آرٹیکل 25 کانسٹیٹیوشن کے خلاف ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ پارلیمنٹ نے 2005 میں ایک ایکٹ پاس کیا ہے، اسٹیٹ ایمبلم امپراپر یوز ایکٹ 2005۔ اس میں اگر کوئی وائلیشن کرے گا، کوئی چیریٹیبل ٹرسٹ پر لگائے گا، بزنس ہاؤس پر کوئی نیشنل ایمبلم لگائے گا، اسٹیٹ ایمبلم لگائے گا، یا کسی مذہبی ادارے پر لگائے گا، تو اس کو 2 سال کی قید کی سزا ہو سکے اور 5,000 جرمانہ، یا دونوں چیزیں اکٹھے ہو سکتی ہے۔ لہذا یہ سارے ہندوستانی آئین اور امپراپر نیشنل ایمبلم امپراپر ایکٹ کی خلاف ورزی ہے، تو اس پر قانونی چارجوئی ہو سکتی ہے۔ پی ڈی پی صدر اور سابق وزیر اعلیٰ محبوب مفتی نے حضرت بل درگاہ میں اشوکا ایمبلم کی تنصیب پر شدید رد عمل ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ اس اقدام نے مسلمانوں کے مذہبی جذبات کو مجروح کیا ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ وقف بورڈ چیئرپرسن اور ممبران کے خلاف دفعہ 295A کے تحت قانونی کارروائی کی جائے۔ محبوب مفتی نے کہا کہ حکومت کو ان افراد کے خلاف FIR درج کرنی چاہیے جنہوں نے اس اقدام کی اجازت دی۔ ایمبلم ہے اس کے ساتھ وہ اس کے خلاف نہیں ہے، بلکہ جس ایمبلم کی اس وقت جو ایک ہمارے مذہب میں بت پرستی کا جو کے خلاف ہمارا مذہب ہے، تو وہ اس کے خلاف لوگ تھے کہ یہ کیوں لگا وہاں پر۔ تو مجھے لگتا ہے کہ یہ کہنا کہ بھئی ان کو پبلک سیفٹی ایکٹ کے اندر بند کرنا چاہیے، ٹیررسٹ ہیں، میں تو کہتی ہوں ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے سیکشن 295A کے انڈر، بیکاز دس از بلاسفیمی فار اس۔ جو بلاسفیمی کی سزا ہے جب آپ کہیں کسی ایسی کوئی حرکت کرتے ہو جس سے کسی بھی مذہب کے لوگوں کے جذبات زخمی ہو جائیں، مجروح ہو جائیں، تو وہاں پر یہ ایکٹ لگتا ہے اور اس میں کارروائی ہونی چاہیے۔ میں عمر عبداللہ صاحب سے بھی گزارش کروں گی کہ جو اوقاف ہے وہ اس میں رسپانسبل ہے، کیونکہ وہاں تو کوئی نان مسلم نہیں ہے، وہاں سارے مسلمان ہیں، ان کو معلوم نہیں ہے کہ ہم کیا کرنے جا رہے ہیں۔ ہم اپنے آقا جو دو جہاں کے وہاں پر جو ان کی درگاہ ہے، وہاں پر جو ان سے منسلک درگاہ ہے، وہاں پر ہم شرک کرنے جا رہے ہیں۔ ہم یہ کیوں کیا؟ پہلے تو جو وہاں میں نے دیکھا جس طرح سے اس کے انوگریشن کی، وہاں تو درود ہونا چاہیے تھا، درود السلام ہونا چاہیے تھا، نعت خوانی ہونی چاہیے تھے۔ یہ تو BJP کا کوئی ذاتی فنکشن نہیں تھا۔ کلگام کے MLA محمد یوسف تاریگامی نے حضرت بل درگاہ میں اشوکا ایمبلم کی تنصیب کو اشتعال انگیز قرار دیتے ہوئے کہا کہ اس سے عوامی جذبات مجروح ہوئے ہیں۔ انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ حکام معافی مانگے اور آئندہ ایسی حرکت نہ دہرائے۔ تاریگامی نے زور دیا کہ FIR اور دباؤ کے ذریعے مسائل حل نہیں ہوتے، بلکہ عوامی احتجاج کو سنجیدگی سے سننا چاہیے۔ ان کا کہنا تھا کہ جبر اور زبردستی نہ ملک کے حق میں ہے اور نہ ہی روایت کے۔ ادھر جموں کشمیر پولیس نے حضرت بل درگاہ میں اشوکا ایمبلم کی تختی کو نقصان پہنچانے کے واقعے پر مقدمہ درج کر لیا ہے۔ پولیس کے مطابق بھارتیہ نیائے سنہتا یعنی BNS کی متعلقہ دفعات کے تحت تھانہ نگین میں FIR درج کر کے تحقیقات شروع کر دی ہے اور کہا ہے کہ ملوث افراد کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی۔ وہی پیپلز کانفرنس کے سربراہ سجاد لون نے حضرت بل درگاہ تنازع کے بعد عوام اور سیاسی رہنماؤں سے صبر و تحمل کی اپیل کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ واقعہ ایک افسوسناک ہے، کسی بھی مقدس مقام پر سرکاری علامت کا استعمال نامناسب ہے۔ انہوں نے پولیس سے درخواست کی ہے کہ وہ مزید کشیدگی سے بچنے کے لیے FIR درج کرنے سے گریز کرے۔
महकमा मौसमियात ने 7 और 8 सितंबर को वादी भर में फिर से हल्की बारिशों की पेशगोई की है, जबकि जम्मू के कुछ अजला में रात या सुबह के वक्त दरमियानी बारिश का इम्कान जाहिर किया है। महकमा का मजीद कहना है कि 9 से 12 सितंबर तक कहीं कहीं मुख्तसर बारिश या गरज चमक हो सकती है। महकमा ने कमज़ोर मकामात पर लैंडस्लाइड्स और पत्थर गिरने का खदशा भी जाहिर करते हुए आवाम को पानी के ज़खायर और नालों के करीब न जाने की हिदायत दी है। नाज़रीन, इसी के साथ आज का ये शुमारा इख्तिताम को पहुंचा। अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात होगी। घर खुदा लाया। पी न्यूज़ को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दीजिए अपनी मेज़बान महविश मकीन को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।